अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? कहते हैं कि जो इंसान है, जो हम ह्यूमन बींग्स हैं, हमारी जो जनरेशन है ये तकरीबन 10 से 15 साल के बाद जो होती है वो चेंज होती जाती है। और अब हमारी जो जनरेशन है या हमारे लोगों की जो थिंकिंग है वो तकरीबन यूँ कह सकते हैं कि हर नई इन्वेंशन के साथ चेंज हो रही है। इंटरनेट की जनरेशन, स्मार्टफोन्स की जनरेशन और इस तरह से और डिफरेंट तरह की जनरेशन्स जो है उनको हम नाम देते हैं मिलेनियल्स। जो सदी की नई जनरेशन आई, नई सदी आई, नई जनरेशन आई। तो ये जो जनरेशन्स होती हैं इनको जो है हम डिफरेंट नाम क्यों देते हैं? उसकी वजह ये कि जैसे ही कोई नई इन्वेंशन आती है या कोई नया इवेंट हैपन होता है तो उसके बाद जो होती है लोगों की थिंकिंग, लोगों का लाइफस्टाइल, उसमें जो है वो कुछ ना कुछ जो है वो चेंज आना शुरू हो जाती है। जैसे कि अब ये कोविड चल रहा है तो अब जो आने वाली जनरेशन होगी उसको शायद हम पोस्ट कोविड जनरेशन कहेंगे, क्योंकि हमारे लोगों का लाइफस्टाइल जो है वो चेंज हो जाएगा। अभी भी अगर हम देखें तो हम जैसे मास्क लगा रहे हैं, सोशल डिस्टेंस को ऑब्जर्व कर रहे हैं, सैनिटाइजेशन के ऊपर ध्यान दे रहे हैं, तो जो आने वाली जनरेशन होगी वो एक्स्ट्रा केयरफुल होगी इस मामले के अंदर। लेकिन मेरा आज का जो टॉपिक है वो बेसिकली हमारे लाइफस्टाइल के ऊपर नहीं है। मैं जो आज डिस्कस करना चाह रहा था वो ये डिस्कस करना चाह रहा था कि कैसे जनरेशन्स के दरमियान में जो थिंकिंग का गैप है, जो ख्यालात का गैप है, वो इफ़ेक्ट करता है हमारी लाइफस्टाइल को या हमारी रिलेशनशिप्स को। हमारी जो न्यू जनरेशन है जिसको मैं पोस्ट 90s जनरेशन कहता हूँ, जो 90s से स्टार्ट होती है, उन लोगों के अंदर वो सारे लोग हैं जो कि आलमोस्ट 2014 2015 से शादी के जो मराहल हैं उसके अंदर जो है वो आ गए थे और इनकी शादियां जो भी है स्टार्ट होना शुरू हो गई। यानी कि हमारे रीजन में थोड़ा सा होता है कि समटाइम कुछ लोग जल्दी शादी भी कर देते हैं, यानी कि कुछ लोगों की प्रोबेबली 2010 2011 में शादियां होना शुरू भी हो गई थी। और कुछ लोग जो हैं जो कि एजुकेटेड फैमिलीज़ हैं या जो लोग इंतज़ार करते हैं अपने बच्चों की एजुकेशन ख़त्म होने का और उनकी अपनी लाइफ में सेटल होने का, तो वो लोग जो हैं अब उनकी शादियां जो हैं वो उस मरहल में वो जो आना शुरू हो गए। तो ये जो जनरेशन है अगर आपने नोटिस किया हो तो इसके जो इस जनरेशन के जो लोग हैं, जो नौजवान हैं, उनका जो अगर आप माइंडसेट देखो तो उसके अंदर एक चीज़ बहुत आपको आप ऑब्जर्व करोगे, नोटिस करोगे, मैंने तो किया है, आप भी शायद नोटिस करोगे कि इन लोगों का माइंड जो है वो या उनके ख्यालात जो है वो कुछ ऐसे हैं कि जो शादी है, जो मैरिज है, वो दो इंडिविजुअल्स के दरमियान जो भी है वो कनेक्शन है या उन दोनों का आपस में जो भी रिलेशनशिप है या जो भी है, उस अगर लड़का और लड़की राज़ी हैं और उनकी आपस में अंडरस्टैंडिंग है, अगर वो एक दूसरे के पास्ट से खुश हैं, अगर वो एक दूसरे के लाइफस्टाइल से खुश हैं, अगर वो एक दूसरे के स्टेटस से जो सोशल स्टेटस है उससे खुश हैं, उनकी हैंडलिंग से खुश हैं, एक दूसरे को साथ कैसे चलना है या लोगों के साथ कैसे डील करना है, तो जो शादी है वो ठीक हो जाएगी। लेकिन जो हम लोग हैं या हमारे जो बड़े हैं और उन लोगों के भी बड़े हैं, हमारे पेरेंट्स जो हैं, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हैं या हमारे और रिश्तेदार जो हैं जिनकी के बात मानी जाती है यूजली, अगर हम उनकी बात सुने तो हमारा जो माइंडसेट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। हमें लगता है कि शादी जो है वो दो फैमिलीज़ का कनेक्शन तो हो सकता है, लेकिन दो इंडिविजुअल्स उसका एक पार्ट है। यानी कि अगर आप लड़का और लड़की की शादी कर रहे हो तो लड़के के घर वाले, उसके पेरेंट्स, उसके बहन भाई, उसके अगर कोई नेफ्यूज़ हैं, उसकी नीस हैं, भतीजा भतीजी हैं, और उसके और रिश्तेदार जो हैं, उसकी फूफा, उसके मामू, उसके खालू, जो भी हैं सारे रिश्तेदार, और जो अगर लड़की की तरफ बात किया जाए तो उसी तरह उसके पेरेंट्स भी हैं, उसके भी यानी कि लड़के के लिए उसके ब्रदर इन लॉ, उसकी सिस्टर इन लॉ, ये जो सारे रिश्ते हैं इनकी जो अहमियत है वो अपनी जगह पे मौजूद है। और अगर आपको लगता है कि आप इन सारे रिश्तों को इग्नोर करके और जो है सिर्फ अपने आपस की अंडरस्टैंडिंग या उस चीज़ को जो है वो करके अपना जो है काम चला लोगे तो मेरे ख्याल से तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप अपना जो भी है मुझे बेहतर बता सकते हैं कि आप क्या कहते हैं इस बारे में। और अब ये जो शादी के जो मामलात हैं, अगर यानी कि लोगों का
بہت سارے، اگر ہم پاکستان کے علاوہ اگر میں کسی کنٹری کی بات نہیں کر رہا، میں صرف پاکستان، انڈیا، اس طرح کی کنٹریز کی بات کروں جہاں پہ ہمارا جو فیملی سسٹم جو ہے وہ جوائنٹ فیملی سسٹم جو کافی اسٹرانگ ہے. باہر کے ملکوں میں یا کہیں اور جگہ پہ چلے جائیں تو وہاں پہ اتنا یہ نہیں ہوتا. آپ لڑکا اور لڑکی اگر وہ تو لیونگ ریلیشن شپ میں بھی رہ لیتے ہیں یا وہ گھر سے علیحدہ سے جا کے بھی رہ سکتے ہیں، لیکن ہماری کنٹری کے اندر جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ ان کو جو ہے وہ جوائنٹ فیملی سسٹم کو دیکھنا پڑتا ہے. اگر آپ نے ایک فیملی کے اندر رہنا ہے، اگر لڑکے کو ہمارا یہاں پہ تو ایسا نہیں ہو سکتا نا کہ لڑکا جو ہے وہ شادی کے بعد علیحدہ ہو جائے گا. جب تک کہ اس کے پیرنٹس کی رضامندی نہیں ہوگی لڑکے کے لیے علیحدہ ہونا جو پاسبل نہیں ہے. اور پروبیبلی جو موسٹ پروبیبلی اگر وہ لڑکا سمجھدار ہے اور وہ اپنے ماں باپ کی عزت بھی کرتا ہے، اپنے گھر والوں کی عزت بھی کرتا ہے، تو زیادہ چانسز یہی ہے کہ وہ بھی پریفر کرے گا کہ اس کی جو فیملی ہے، اس کے جو بچے ہیں وہ اسی اپنے پیرنٹس کے ساتھ ان کے جو ہے وہ خیال رکھ سکے، کیونکہ اس نے پیرنٹنگ کرنی ہے. اگر ہمارے پیرنٹس جو ہے وہ اپنے جو بھی بچے ہیں، جو اپنے پوتا پوتی ہیں، نواسا نواسی ہیں، ان کو جو تعلیم، ان کی پرورش میں جو ہمارے پیرنٹس جو ہے وہ کر سکتے ہیں، وہ شاید ہمیں ابھی اس چیز کا ادراک نہیں ہے، ہم اس چیز کو نہیں سمجھ پاتے. تو اگر آپ یعنی کہ لڑکا یا لڑکی دونوں میں سے کسی ایک کو بھی لگتا ہے کہ ان ساروں رشتوں کی اہمیت جو ہے وہ کوئی معنی نہیں رکھتی، تو آئی ایم سوری کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ جو ہے وہ صحیح ٹریک پہ ہیں. تو آپ کو میرے حساب سے اپنا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر آپ جو ہے وہ لڑکے کے ماں باپ، اس کی بہنیں، اس کی بھائی، اس کی بھابیاں، اس کے جو بھی بھتیجا بھتیجی ہیں، اگر جس گھر میں بھی آپ جا رہے ہو اس کے اندر بہت سارے رشتے ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو وہ اہمیت نہیں دے سکتے جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں، تو آپ کو شاید اس فیملی کے اندر آنے کا کوئی حق نہیں ہے، آپ کو اس کا کوئی رائٹ نہیں بنتا آپ کو اس فیملی میں آنے کا. ہاں، وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ اگر یعنی کہ آپ اس کو اپنے جو بھی ہے جو آپ کا لو ون ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، اگر آپ اس کو اس چیز کے اوپر منا لیتے ہو کہ جی ہم شادی کے بعد علیحدہ ہو جائیں گے یا ڈفرینٹ ہو جائیں گے، ڈسٹینس ہو جائیں گے، وہ ایک علیحدہ سین ہے، وہ ایک علیحدہ سٹوری ہے، اس کے اوپر ہم شاید پھر کبھی بات کریں گے. لیکن اگر آپ میں سے دونوں میں سے کوئی ایک بھی وہ یہ کہتا ہے کہ جی جوائنٹ فیملی کے اندر رہنا ہے اور اپنی یعنی کہ وہ اپنی فیملی کے لیے جو ہے آپ سے اگر پوچھ رہا ہے کہ یعنی کہ آپ سے پوچھتا تو نہیں ہے، یعنی کہ کیا کہنا چاہیے کہ اگر وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کی فیملی کی جو ہے وہ رسپیکٹ کرو جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں، جیسے کہ وہ خود کرتا آیا ہے یا خود کرتی آئی ہے، تو اگر آپ وہ کرو گے تو ہی پراپرلی آپ کا جو رشتہ ہے وہ اس صحیح طرح سے چل پائے گا. نہیں تو آگے جا کے بہت ساری ڈفرینٹ پرابلمز آ سکتی ہیں، جو کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو ایک ویڈیو تھی، ایک چھوٹا سا میسیج میں دینا چاہ رہا تھا بیسیکلی ہماری نوجوان نسل کو، جو لوگ شادیوں کے لیے یعنی کہ جن کی شادیاں ہو رہی ہیں اور پروبیبلی ہوں گی بھی اور ہو چکی ہیں، کہ آپ جو ہیں اپنی فیملیز کو جو ہے وہ کرنا شروع کرو، تھوڑا سا ان کو وہ رسپیکٹ دیا کرو جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اور اگر آپ یعنی کہ اگر آپ نہیں یہ کر سکتے تو پھر آپ کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ کی جو ہے وہ میرڈ لائف جو ہے وہ بہت مشکل ہو جاتی ہے. جوائنٹ فیملی میں تو بہت مشکل ہو جاتی ہے، اور آگے کا مجھے پتہ نہیں ہے کہ یعنی کہ اگر آپ علیحدہ ہو جاتے ہیں، ڈفرینٹ چلے جاتے ہیں تو پھر کیسے چل سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، اور جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیا کریں. اور اس ویڈیو کے اوپر اسپیشلی اگر آپ نوجوان میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں چاہوں گا کہ آپ جو اپنی جو بھی فیڈ بیک جو ہے وہ جا کے ویڈیوز کے اوپر دیں، تاکہ مجھے پتہ لگ سکے کہ کیا آپ بھی میری خیالات سے یا میری مائنڈ سیٹ سے جو ہے وہ ایگری کرتے ہیں یا نہیں ایگری کرتے ہیں. تو پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.